नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब बहन भाई खैरियत से होंगे। सबसे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज मैं आपके सामने लाई हूँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बीवी और शौहर के हकूक़ क्या हैं। एक लड़की हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी शादी होने वाली है, मेरे क्या हकूक़ है मेरे शौहर पे। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर वो बीमार हो जाए, उसके जिस्म पर फोड़े निकल आएँ, उनमें पीप पड़ जाए, तो तुम उन्हें उस पीप को पी भी लो, तो तुम अपने शौहर के हकूक़ अदा नहीं कर सकती। इतने शौहर के हकूक़ हैं बीवी पर और इतने ही बीवी के हकूक़ हैं शौहर पर। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को बैलेंस रखा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बीवी को चाहिए बर्दाश्त करो, अपने ओठों को सीलो और आगे बढ़ जाओ। सबसे ज़्यादा मुश्किल रिश्ता बीवी और खावंद का है। चंद आयात माँ के लिए हैं, चंद आयात बच्चों के लिए हैं और पूरा कुरान पाक इन आयात से बीवी और शौहर के हकूक़ से भरा पड़ा है। बहुत सारी हदीस, बहुत सारी सूरतें जो सिर्फ बीवी और शौहर के हकूक़ के बारे में उतारी गई। इस्लामी माशरा सिर्फ ये नहीं होता कि आप लोग कुरान पढ़ें, नमाज़ पढ़ें, रोज़े रखें, बल्कि इखलाक से भी इस्लामी माशरा बनता है। बीवी को कहा गया कि तू अपनी शौहर से मोहब्बत कर और शौहर को कहा गया कि अपनी बीवी की इज़्ज़त कर, ना कि उसे रुस्वा कर। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्द का हक़ औरत पे क्या है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो वो खाए वही अपनी बीवी को खिलाए। जैसा लिबास वो अपने लिए पसंद करे, वैसा ही लिबास वो अपनी बीवी के लिए पसंद करे, और उसके चेहरे पर ना मारो। और शौहर ऐसे होते हैं जो बीवियों को अपने घर वालों के सामने डिग्रेड करते हैं, और कुछ ऐसी बीवियां होती हैं जो शौहर को अपने घर वालों के सामने डिग्रेड करते हैं। इस पर अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। खावंद को चाहिए कि बीवी को इज़्ज़त दे और बीवी को चाहिए कि वो खावंद को इज़्ज़त दे। और शौहर का सबसे ज़्यादा हकूक़ जोड़ा गया है कि इनसे शौहर और बीवी का, क्योंकि इनसे नस्ल चलती है। आप हैरान होंगे कि बीवी की रोटी पकाना शरीयत ने नहीं कहा। माँ बाप की खिदमत करना, बहन भाई की, शौहर के माँ बाप की, बहन भाई की, उसके घर को संभालना, इसमें शरीयत में कहीं भी नहीं है कि औरत उसके घर को संभाले, उसके माँ बाप को रोटी पका के दे, उसके घर वालों के सब की खैरियत करे। ये जो भी औरत करती है सिर्फ़ अपने खावंद से मोहब्बत के लिए। वो उसके घर को भी संभालती है, बहनों भाइयों को भी देखती है, उसकी माँ बाप को भी देखती है। सिर्फ़ और सिर्फ ये उसकी मोहब्बत होती है। ये चारों तरफ फैली हुई कहानियाँ हैं कि कई नंदे होती हैं जो भाइयों के घर उजाड़ देती हैं, कई सास होती हैं, कई ऐसे लोग होते हैं, बहू के लोग हो जाएंगे जो अपनी बेटी का खुद ही घर बर्बाद कर देते हैं। जॉइंट फैमिली बहुत अच्छा है, अगर शरीयत का पता हो तो बहुत बड़ा है। अगर शरीयत का पता नहीं, शरीयत ने आने वाली लड़की का हक़ रखा है कि अगर उसके पास ताकत है, शौहर के पास, उसे एक घर अलग लेकर दे और कहे कि मुझे रहने दो। अगर बीवी कहती है कि मैं अलग घर में रहूँगी, मैं तुम्हारे माँ बाप के साथ नहीं रहूँगी, तो शौहर का हक़ है कि वो इसे अलग घर लेके दे, क्योंकि ये तुम्हारे आने वाली नस्ल को संभालेगी। अगर ये सास ससुर और नंद के झटकों की वजह सुने और घर को, बच्चों को भी देखे, उनकी तरबियत करे, औरत बच्चे को कैसे तरबियत करेगी और घर को कैसे देखेगी। तुम्हें या पांचों को अपने बच्चों को पास रखे कि बच्चों के अंदर तुम्हारी मोहब्बत मुंतकिल हो। जब बीवी पूरे घर का बोझ उठाएगी तो बच्चों की कैसे तरबियत करेगी। इसीलिए वो इस हालत में हो जाती है कि वो कोई भी बात बर्दाश्त करना गवारा नहीं करती।
اور پھر ہم اسے غلط سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم ایسا بنا رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا، ساتھ حضرت حوا کو بھی بنایا۔ حضرت آدم کا پتلا جب بنایا گیا 40 سال پہلے، اور پھر اس میں روح پھونکی گئی اور پھر انہیں جنت میں بھیجا گیا، اور ساتھ حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں بنایا گیا۔ اس میں بہت فائدے ہیں کہ عورت کو حضرت اللہ تعالیٰ نے پردے کے اندر بنایا، اور عورت کو چاہیے کہ وہ اپنا پردہ قائم رکھے۔ ہم بہت زیادہ نہیں کر سکتے، لیکن جب بھی آپ باہر کہیں بھی جائیں بازار، تو کم سے کم نقاب ضرور کیا جائے، کیونکہ اسلام میں پردے کی سختی سے تاکید کی گئی ہے۔ حضرت حوا کو جب بنایا گیا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ ہے فرشتوں، تم اپنی آنکھوں کو بند کر لو، ان پر پردہ لگا لو۔ اس کے بعد حضرت حوا کو بنایا گیا تھا۔ جب انہیں بنایا گیا تو حضرت آدم علیہ السلام کیونکہ جنت میں تھے، وہاں پہ ان کا دل نہیں لگ رہا تھا، وہ آئے واپس سوئے ہوئے تھے، تو حضرت حوا میں روح پھونکی گئی اور ان کو ان کی لیفٹ سائڈ پر کھڑا کیا گیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی آنکھ کھلی تو انہوں نے دیکھا اور انہوں نے کہا کہ یہ کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی، یہ تمہاری بیوی ہے۔ پھر بولے کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا یہ تمہاری بیوی ہے، نکاح کرو ان سے۔ نکاح کیا۔ جب حق مہر کی بات آئی تو اللہ تعالیٰ نے کہا وہ سونا پڑا ہے، اٹھا کے تم دے سکتے ہو۔ تو حضرت حوا بولی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم ایسا کرو کہ تمہاری گود میں آخری نبی آئیں گے، تو تم درود شریف پڑھ لو، یہی تمہارا حق مہر ہوگا۔ انہوں نے درود شریف پڑھ لیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عورت لیفٹ سائڈ سے کہتے ہیں کہ کھبی پسلی کی پیداوار ہے عورت، وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اسی سائڈ پہ دل ہوتا ہے۔ مرد کی کھبی پسلی سے کیوں کہتے ہیں کہ عورت کو پیدا کیا گیا؟ کیونکہ اسی سائڈ پہ دل ہوتا ہے، اس لیے کہ تاکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ شوہر کے دل میں عورت کے لیے محبت پیدا ہو، اسی لیے عورت کو اس سائڈ سے پیدا کیا گیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ سب سے زیادہ کس سے پیار کرتے ہیں؟ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سب سے زیادہ پیار کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آپ خاندان میں سے کس سے پیار کرتے ہیں؟ تو وہ بولے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ انہوں نے کہا کیونکہ وہ بھی عائشہ کے ابو ہیں، میں جتنی محبت عائشہ سے کرتا ہوں کسی سے نہیں کرتا، کیونکہ وہ ان کی بیوی تھی۔ جب وہ کھانا کھاتی تو وہ ان کے ساتھ کھایا کرتے تھے۔ وہ پانی پیتی، جس سائڈ سے وہ اپنے اونٹ لگایا کرتی تھی گلاس پر، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ اسی جگہ پر اونٹ لگا کر پانی پیا کرتے تھے، کہ اتنی زیادہ ان میں محبت تھی شوہر اور بیوی میں۔ اسی لیے اس رشتے میں برکت ہے اگر ہم خود رکھنا چاہیں تو۔ اللہ تعالیٰ ہر خاوند اور بیوی کو خوش رکھے، آباد رکھے، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا کرے۔ اب میں آپ سے اجازت لینا چاہوں گی۔ فی امان اللہ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔